पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर कब्जे के दावे इस वक्त सामने आ रहे हैं और साथ ही साथ पाकिस्तान के अटक पुल तक जाने की कि ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते, अटक तक जी हमारी टेरिटरी है, और फिर जो उससे आगे बढ़ते हैं वो तो कहते हैं कि मारगला की पहाड़ियों तक, इस्लामाबाद तक, अफगानिस्तान के अंदर आना चाहिए। उस तरह की बातें अब ना सिर्फ होना शुरू हो चुकी हैं बल्कि उनके हवाले से वो वहां पर पूरा माहौल बना रहे हैं कि एक घर तो डायन भी छोड़ देती है। तो पाकिस्तान पे तो हमारे लिए तो बहुत एक मुश्किल सूरत हाल बन जाएगी। नाज़रीन किराम, OIC का इजलास होने के चंद ही दिन के बाद अब बाकायदा तौर पर अफगान तालिबान के नंगरहार सूबे के अंदर पाकिस्तान और अफगान तालिबान की फोर्सेस के दरमियान ना सिर्फ कशीदगी बढ़ी है, लेकिन कल इनका जो डॉक्टर बशीर इंटेलिजेंस चीफ है, तालिबान की गवर्नमेंट के इंटेलिजेंस चीफ की जानिब से पाकिस्तान की बाढ़ उतारने, पाकिस्तान की फौज को ललकारने, धमकियां देने की वीडियो आने के बाद इस वक्त जो मनाजिर हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर कब्जे के दावे इस वक्त सामने आ रहे हैं और साथ ही साथ पाकिस्तान के अटक पुल तक जाने की, यानी कि अटक पुल तक जो एक दावे किए जाते हैं ना कि ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते, अटक तक जी हमारी टेरिटरी है, और फिर जो उससे आगे बढ़ते हैं वो तो कहते हैं कि मारगला की पहाड़ियों तक, इस्लामाबाद तक, अफगानिस्तान के अंदर आना चाहिए। उस तरह की बातें अब ना सिर्फ होना शुरू हो चुकी हैं बल्कि उनके हवाले से वो वहां पर पूरा माहौल बना रहे हैं। अब ये सिचुएशन क्या है, ये सूरत हाल क्या है, इस वक्त ऑन ग्राउंड चल क्या रहा है, और मौके पे जो वीडियोस हैं, जो वीडियो एविडेंस है, वो भी मैं आपके सामने चलवाऊंगा ताकि पूरा मामला आपके सामने क्रिस्टल क्लियर हो जाए। और इसके अंदर क्या इमरान खान की OIC इजलास के अंदर की गई तकरीर, उसका कितना अमल दखल है, तालिबान की टॉप लीडरशिप इस वक्त क्या कर रही है या क्या नहीं कर रही। नाज़रीन किराम, इस वक्त माहौल यह है कि कल की कशीदगी के बाद इंडियन मीडिया ने और इंटरनेशनल मीडिया ने बिलखुसूस इस इशू को बहुत ज़्यादा उछाला भी और इस पर बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग भी की, और इस सब के अंदर पाकिस्तानी फ़ौज की बुर्दबारी और पाकिस्तानी फ़ौज के तहम्मुल, या फिर आप ये कह लें कि एक प्रोफेशनल आर्मी है जो कि इस वक्त अमारात इस्लामी लैग कर रही है और शुतर बेमहार हैं इनके मुख्तलिफ ग्रुप, यानी कि इनका एक कमांडर है लोकल, पहले तो उसे था कि जी इनके पूरे लोकल कमांडर होते थे, कोई उनका सेंटर से राब्ता नहीं था, बस उन्हें पता होता था कि जी नेटो के सर चढ़ना है, अफगान आर्मी के सर चढ़ना है, बस पढ़ जाओ। जब स्ट्रेटजीज बनती हैं, जब मुल्क आते हैं, जब फॉरेन पॉलिसी बनती है, मुल्कों के साथ आपके ताल्लुकात बनते हैं, उस वक्त फिर बहुत सी और चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। और एक प्रॉपर एक प्रोफेशनल आर्मी जो होती है उसके अंदर जब रैंक्स और फाइल्स होते हैं वो बड़ा मैटर करता है, जो कि इस वक्त वो लैक कर रहे हैं। 1947 में जब इंडिया और पाकिस्तान वजूद में आए तो ऑब्वियसली दैट वाज द लाइन जो खींची गई थी मुआहदे के तहत। अब ये उसे माने ना माने ब्रिटिश इंडिया के दौर से चल रही है और 200 साल होने वाले हैं इस सारे के सारे मामले को। तो इस सब के अंदर ये जो लाइन खींची गई है, इसके ऊपर अशरफ गनी गवर्नमेंट के अंदर भी बहुत से एतराज़ात करते थे, दावे करते थे, बढ़ के मारते थे कि हम अटक तक हमारी टेरिटरी है जी, इस्लामाबाद तक हमारी टेरिटरी है, मारगला की पहाड़ियों तक हम हैं, अटक तक हम वापस ले लेंगे, ग्रेटर अफगानिस्तान, ग्रेटर पश्तूनिस्तान, और ये मंजूर पश्तीन और इस तरह का माफिया पूरा जो है वो इन्होंने भर्ती किया हुआ था। लेकिन अब इस सब के अंदर ड्यूरेंट लाइन जो है इसके हवाले से तालिबान का मौक़िफ़ क्या है, उस पर अब डिटेल्स जो है वो डिस्कस करना बड़ी ज़रूरी है। और ये आप इंडियन न्यूज़ चैनल व्योन की खबर भी देख सकते हैं। डेज आफ्टर OIC मीट, टेंशंस एंस्यूज बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान ऑन ड्यूरेंट लाइन बॉर्डर। ड्यूरेंट लाइन बॉर्डर के ऊपर OIC के इजलास के चंद ही दिन के अंदर, साथ ही साथ एक और खबर भी देख लें, टेंशंस एस्केलेट बिटवीन अफगानिस्तान पाकिस्तान आफ्टर लेटर कन्वीन्स OIC मीटिंग। पाकिस्तान की OIC मीटिंग कन्वीन करने के चंद ही दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बॉर्डर कशीदगी जो है वो बढ़ रही है। तालिबान इंटेलिजेंस चीफ इन नंगरहार, वी हैव रीकैप्चर्ड एरियाज व्हिच वाज सीडेड टू पाकिस्तान ड्यूरिंग गनी's rule of Afghanistan until अटक एरिया नाउ। कहता है कि अफगानिस्तान की टेरिटरी अब अटक तक है, कि अटक पुल तक अब अफगानिस्तान की सरजमीन है। अब ये नाज़रीन किराम इंतहाई पाकिस्तानी बॉर्डर और ड्यूरेंट लाइन को ना सिर्फ ये खतरात हैं, और वहाँ पर नंगरहार सूबे के अंदर ये इंटेलिजेंस चीफ है वहाँ की ये आर्मी, अब ये जिस तरह की बातें कर रहा है, इस सब के ऊपर ज़ाहिर बात है पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है उसका रिस्पॉन्स आना, पाकिस्तान की मिलिट्री का रिस्पॉन्स आना भी अभी बाकी है। और इस सब के अंदर इस शख्स को नकेल डालना, इस शख्स को
پٹا ڈالنا جو ہے وہ اس وقت ضروری ہو چکا ہے امارات اسلامی کے لیے، کیونکہ اس وقت no one has accepted them as a government. دنیا میں ایک ملک بھی نہیں ہے جس نے انہیں تسلیم کیا ہے، اور اگر کوئی ایک ان کا سگا ہے، جس طرح کہا جاتا ہے، اور یہ اس ڈاکٹر بشیر کو یہ بات سمجھا دیں کہ ایک گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے، تو ایک ملک جو آپ کے لیے صرف اور صرف ایک تو مذہبی فریضہ سمجھ کر اور انسانی بنیادوں پر کہ بھائی یہاں پر سامان پاکستان سے اگر ایک ہفتہ نہ جانے دیا جائے، جس قدر وہاں پر قلت ہے، وہاں پر اس قدر اللہ معاف کرے بحران آ جائے گا، اس قدر حالات خراب ہو جائیں گے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. تو یہ چیزیں ہیں جن کے اوپر اس وقت بات ہونا بڑا ضروری ہے، اور دیکھنا ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ظاہری بات ہے پاکستان کی سائڈ بہت ہی تحمل اور بہت ہی بردباری کا مظاہرہ کر رہی ہے. آپ کو کوئی لگتا ہے مستقبل قریب میں کوئی ایسا کوئی انڈیکیشن جس میں طالبان جو ہیں وہ اپنے رویے میں کچھ تبدیلی لے کے آئیں، سینگ دا انٹرنیشنل پریشر؟ ان میں گروپس ہیں سمیع صاحب، طالبان میں گروپس ہیں، ہارڈ لائنرز ہیں. متقی جو ادھر آیا تھا میرے خیال میں وہ ہارڈ لائنر نہیں ہے. اب ان کے درمیان یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ کیا ہارڈ لائن رکھیں گے، اس لیے کہ ٹی ٹی پی بھی ایک ان کا شاخ ہے، اور بھی ہیں ان کے شاخ جو ہمیں پتہ ہے اور میں بولنا نہیں چاہتا. کہنے کی بات صرف یہ ہے they have to make up their minds. انہوں نے اگر ایک اگریمنٹ سائن کیے اس پہ کم سے کم عمل کریں، نہیں تو نہیں چلے گا ان کا. ہم جو ہیں ہمیں وہی کرنا چاہیے جو افغان عوام کے لیے اچھا ہے، اور ہم یہ ڈٹے ہوئے ہیں. میں داد دینا چاہتا ہوں گورنمنٹ کو کہ ہم نے کہا کہ جو ان کے لیے اچھا ہے وہ ہمارے لیے اچھا ہے. ہاں ہمیں کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پہ پرائم منسٹر نے اناؤنس کیا کہ 2,30,000 لوگ جو آئے ہیں جب طالبان آئے تھے ان کو ہم واپس کریں گے. ارے بھائی 2,30,000 جو بھاگ کے آئے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ کیوں بھاگے ہیں؟ کیا پتہ آپ ان کو واپس کریں تو طالبان ان کو فوراً ختم کر سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے نا. آخر دے رین بیکاز آف دا طالبان، اس لیے بھاگ کے آئے ہیں. نہیں تو وہ جو 3 ملین جو تھے، 3 کروڑ جو تھے، وہ کدھر وہ جو اس وقت پاکستان میں، ان کا تو آپ نے ذکر نہیں کیا. تو یہ کیوں آپ واپس بھیجنا چاہتے ہیں؟ سب کو بھیجو اگر آپ بھیجتے ہیں. ان کا آپ نے علیحدہ کیوں ذکر کیا؟ یہ جو ابھی آئے ہیں 2,30,000. تو یہ ایک دو ایسی چیزیں ان کو کلیریفائی کرنا چاہیے، مگر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم بھیجیں اور ان کو مار دیں. ٹھیک ہو گیا. ایران پر اگر اسرائیل کا حملہ ہوتا ہے تو ایران ہمارا نیبر ہے، اس کا فال آؤٹ ہم پر بھی آئے گا. اور راؤنڈ دا کلاک اگر بامبنگ ہوتی ہے اور جس طریقے سے ایگریسولی جیسے یو اے ای سے ابھی ہو کے گئے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم، تو پاکستان پہ تو ہمارے لیے تو بہت ایک مشکل صورتحال بن جائے گی. بالکل، اور ہمیں برداشت کرنا چاہیے، اور ایران کو ہر قسم کی مدد خیر لڑ نہیں سکتے ان کے لیے ہم، مگر ان کو کیا آپ خود ہی سوچئے. یہ جو بامبنگ ہوگا سمیع صاحب، یہ صرف ان کے اسٹریٹیجک نیوکلیئر فیسلٹیز پہ نہیں ہوگا، جس میں شاید ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز بھی استعمال کیا، اس لیے کہ وہ بہت زمین کے اندر ہیں. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں وہ روڈز، برجز، یوٹیلیٹیز، یہ ہر چیز وہ کریں گے جو امریکنوں نے سربیا کے ساتھ کیا، اور جو فوراً وہ ملوسوچ جو ہے وہ آ کے پھر کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے بات کرو. یہ راؤنڈ دا کلاک آف ایوری تھنگ. تو میرے خیال اور شاید ریجیم چینج کے لیے بھی تو یہ بہت خطرناک جنگ ہوگا. اور اگر ایران کے لوگ کھانا اور میڈیسن اور قسم کی امداد ہم یا وہ ریفیوجیز بن کے آنا چاہتے ہیں، کیا آپ روک کے ان پہ روک دیں گے؟ ان کو پناہ نہیں دیں گے، مدد نہیں کریں گے؟ کیا افغان کو کریں گے مگر ان کو نہیں کریں گے؟ بالکل کریں گے. تو یہ اس سارا جو یہ کرائسس بلڈ ہو رہا ہے، اور اس میں اسرائیل بھرپور انداز میں وہ ڈیڈ لائنز بھی دے رہا ہے، امریکن سے بھی بات کر رہا ہے، کوئی اس کو روکنے کے لیے ہمیں دنیا میں کہیں کوئی انیشیٹو نظر نہیں آ رہا، کہیں کوئی ڈپلومیسی نظر نہیں آ رہی اس ساری سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کے لیے. تو یہ آن دی ادر سائڈ اٹس لائک کلاک از ٹکنگ. تو کیا پھر یہ تو بالکل ایسا لگتا ہے کہ یہ سب کچھ انیویٹیبل ہو گیا.